अजीज दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो की शख्सियत एक ऐसी शख्सियत है जिनसे अपने और गैर तमाम दानिशवर मुतासिर हुए बिना नहीं रह सकते, और जिस किसी इंसान ने उस शख्सियत के गुफ्तारो किरदार और अज़कार पर गौर किया वो खैर में डूब गया। यहां तक कि गैर मुस्लिम माहिरीन ने भी जब हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के औसाफ को देखा तो वो भी दंग रह गए, क्योंकि उन्होंने अफकारे अली को दुनिया में बेनजीर और लासानी पाया। और आज हम हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो का एक ऐसा वाकया जिक्र करेंगे जिसमें हमारे लिए एक ऐसी फिक्र छुपी है कि किन बदअमालियों का इर्तिकाब करने वालों की जिंदगी कम होती है। तो ख़वातीनो हजरात, एक शख्स हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के पास हाजिर हुआ और सवाल किया, क्या ए अली रजी अल्लाह ताला अन्हो वो कौन से लोग हैं जो जल्दी मर जाते हैं और कौन से लोग हैं जो देर से मरते हैं? तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, एक तो वो शख्स जो अपनी निगाहों को इधर उधर फेरता रहता है, दुनियावी ख्वाहिशात और लज्जतों के पीछे भागता रहता है, तो वो अपनी मौत को अपने पीछे मायल करता है और इस तरह वो बीमारियों और परेशानियों में घिर कर मर जाता है। और वो शख्स जो अपनी निगाह झुकाकर चलता है और अपने आप को कुछ नहीं समझता और अल्लाह की रजा में राजी रहकर तकलीफों मुसीबतों में सब्र और शुक्र अदा करता रहता है, तो वो शख्स अपनी हलाकत से देर तक बचा रहता है। नाज़रीन, इन अक़वाल से पता चलता है कि कौन से लोग अपनी बदअमालियों की वजह से जल्दी मर जाते हैं और कौन लोग अपने अच्छे अमाल की बदौलत देर तक जिंदा रहते हैं। इसी तरह हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के इल्मी खजाने से एक और वाकया नकल करते हैं कि एक शख्स हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो की खिदमत में हाजिर हुआ और पूछने लगा, ए अमीरुल मोमिनीन, इंसान के बाल क्यों सफेद हो जाते हैं? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम जमीन पर तशरीफ लाए और एक लंबे अरसे के बाद उनके बाल सफेद होने लगे तो उन्होंने अल्लाह ताला से अर्ज की कि ए अल्लाह, मेरे बाल क्यों सफेद हो रहे हैं? तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि बालों का सफेद होना बुढ़ापे, बुजुर्गी और तजुर्बात में इजाफे का इशारा है, और इंसान का बूढ़ा होना इंसान को नफसानी ख्वाहिशात से दूर रखता है और इस बात को वाज़े करता है कि इस शख्स के पास जिंदगी के तजुर्बात मौजूद हैं जिससे मशवरा करके इंसान अपने फैसलों को बेहतर बना सकता है। और ऐ शख्स, याद रखना कि जवानी के जोश से ज्यादा अल्लाह बूढ़ों के मशवरे को ज्यादा पसंद करता है। इसलिए हमें चाहिए कि कोई भी अपनी जिंदगी का फैसला करना मकसूद हो तो अपने बुजुर्गों के मशवरों को अहमियत दें, उनकी राय का एहतराम करें, क्योंकि उनके पास जो जिंदगी के तजुर्बात होते हैं वो हमारे लिए मशअल राह है और उनसे हमें बहुत कुछ सीखने का मौका मिल सकता है। इसलिए हमें चाहिए कि हर मौके पर अपने बुजुर्गों को साथ लेकर चलें। दोस्तों, ऐसा ही एक वाकया हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि कम ज़र्फ आदमी की पहचान क्या है। हजरत अली ने फरमाया कि कम ज़र्फ आदमी की पहचान यह है कि अगर उसे किसी के साथ कोई नेकी सलूक हो जाए तो वो उसको एक कर्ज ख्याल करते हुए हमेशा उसको वापस लेने की फिक्र में रहता है और उसके लिए कोई भी ऊंचा हथकंडा इस्तेमाल कर सकता है। बल्कि इंसान को चाहिए कि जब भी वो किसी के साथ कोई नेकी या एहसान का मामला करे तो उसका बदला अपने अल्लाह से लेने का गुमान करे, क्योंकि अल्लाह इंसान का खालिक व मालिक है और वही सबसे बेहतर बदला देने वाला है। इसी तरह एक दफा हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो कहीं से गुजर रहे थे और देखा कि रास्ते में एक शख्स उदास बैठा था। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो उस शख्स के पास गए और उस आदमी से पूछा कि ए अल्लाह के बंदे, क्यों उदास बैठे हो? तो उस शख्स ने कहा कि ए अली रजी अल्लाह ताला अन्हो, मेरी बचपन से यही ख्वाहिश है कि काश मेरे पास 1000 ऊंट होते, लेकिन अफसोस ये है कि मेरे पास सिर्फ यही 4 ऊंट हैं। उस शख्स का इतना ही कहना था कि हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि ए शख्स, ये बताओ कि एक ऐसी चीज जो तुम्हारे पास ना हो, क्या तुम वो चीज दे सकते हो? तो उस शख्स ने कहा कि जो चीज मेरे पास ना हो मैं उसे कैसे दे सकता हूं? तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि खुद सोचो, ये 1000 ऊंट जिनके बारे में तुम ख्वाहिश रखते हो, क्या ये अपने वजूद में कोई सुकून या खुशी रखते हैं? अगर नहीं तो वो ये खुशी तुम्हें कैसे देंगे? बल्कि तुमने खुद ये खुशी अपनी उस ख्वाहिश में रखी है। और याद रखो, जब तुम्हारी ये ख्वाहिश पूरी हो जाएगी तो फिर तुम किसी और ख्वाहिश के पीछे भागोगे। जाओ और उन लोगों को देखो जिनके पास 1000 ऊंट हैं, क्या वो खुश हैं? बल्कि इंसान अपनी ख्वाहिश के पीछे तब तक भागता है जब तक वो पूरी ना हो जाए। अगर आज तुम्हारी एक आंख खराब हो जाए तो तुम्हारी ये खुशी होगी कि तुम्हारी ये आंख ठीक हो जाए।
اور اگر تمہارے یہ دونوں کان خراب ہو جائیں تو تمہاری خواہش ہوگی کہ تمہارے یہ دونوں کان ٹھیک ہو جائیں۔ تمہاری خوشی تمہاری خواہشات میں نہیں بلکہ تمہارے وجود میں ہے، جو وقت اور حالات کے ساتھ تبدیل ہوتی رہتی ہے۔ اور اے شخص، انسان کا مقصد یہ نہیں کہ وہ ساری زندگی اپنی خواہشات کے پیچھے بھاگتا رہے، بلکہ انسان کا مقصد یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو سمجھے اور اپنے آپ کو تلاش کرے، کیونکہ انسان کی خوشی اس کے وجود میں ہے۔ ناظرین گرامی، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس علم کا بہت بڑا خزانہ تھا جس سے ہماری رہنمائی ہوتی ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی رضی اللہ تعالی عنہ اس کا دروازہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس جو علم ہے وہ بھی انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہی سیکھا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے بے حد محبت تھی، اور انہوں نے اپنی چہیتی بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کا نکاح بھی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے کیا تھا۔ ایک مرتبہ ایک شخص حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آیا اور کہنے لگا، اے علی رضی اللہ تعالی عنہ، میری زندگی بڑی بے سکون سی ہو گئی ہے، غصہ اور گڑگڑا پن ہر وقت میرے اوپر حاوی رہتا ہے، میں ایسا کیا کروں کہ میرا رویہ اچھا ہو جائے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اے شخص، تم اپنی جائز خواہشات کو پورا نہیں کرتے، جس کی وجہ سے یہ غصہ اور چڑچڑا پن تم پر حاوی رہتا ہے۔ تو اس شخص نے کہا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، میں اپنی خواہشات کو کیسے پورا کروں؟ میں جو چاہتا ہوں مجھے وہ ملتا ہی نہیں۔ تو حضرت علی نے فرمایا کہ اے شخص، یاد رکھنا، انسان جب اپنی کسی خواہش کو پورا کرتا ہے تو انسان کا دماغ اللہ کے کرم سے انسان کو ایک تحفہ دیتا ہے، اور اس انعام کو راحت کہتے ہیں۔ اور ایک بات یاد رکھنا، جتنی خوشی انسان کو بڑی خوشی حاصل کرنے میں ملتی ہے، اتنی ہی خوشی انسان کو چھوٹی چھوٹی خوشیاں پوری کرنے سے ملتی ہے۔ بس یہ انسان کا وہم ہوتا ہے کہ مجھے فلاں چیز مل جائے تو میں بہت خوش رہوں گا، اور جب انسان کو اس کی منزل مل جاتی ہے تو چند ہی دنوں میں وہ اس کا عادی بن جاتا ہے اور پھر کسی دوسری خواہش کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیتا ہے، اور یہ سلسلہ اسی طرح چلتا رہتا ہے اور قیامت تک پورا نہیں ہوتا۔ لیکن انسان کا رویہ اس وقت خراب ہوتا ہے جب انسان اپنی چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو قربان کر کے ان بڑی خوشیوں کی تلاش میں رہتا ہے جنہیں وہ کبھی حاصل نہیں کر پاتا۔ یاد رکھو، جو حاصل نہیں کر پائے اسے اللہ پر چھوڑ دو، لیکن جو حاصل کر سکو اسے لازمی حاصل کرو۔ اور جب تم اپنی چھوٹی چھوٹی خوشیوں میں خوش ہونا شروع کر دو گے تو اللہ بڑی بڑی خوشیوں کو تمہارے قدموں میں ڈال دے گا، اور بے شک وہ اپنے شکر گزار بندوں کو بے حد پسند کرتا ہے۔ ناظرین، ہمیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی ہر نعمت کا شکر ادا کرنا سیکھیں، کیونکہ اللہ بھی انہی لوگوں کو پسند کرتا اور نوازتا ہے جو اس کا شکر ادا کرتے ہیں۔ اللہ ہم سب کو اپنے شکر گزار بندوں میں سے بنائے، آمین۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے زیادہ سے زیادہ لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں، اور اسے فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنے میں ہمارا ساتھ دیں۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا، دوستوں اور گرد و نواح کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔